कागज पेपर का फिर हवा खड़ा किया जाएगा, डरने का नहीं, डरने का नहीं। अगर बिल्ली चूहा समझकर शिकार करना चाहे, बिल्ली चूहा समझकर शिकार करना चाहे तो वो दिन खत्म हो गए, वो दिन लद गए। हजरत क्या नेचर बदला है। यानी चूहों का कातिल बिल्ली, दोस्ती हो गई। क्या बात है। बिल्लियों का कातिल कुत्ता, दोस्ती हो गई। मोहल्ले गली में देख लो तो कुत्ता बिल्ली दोनों एक साथ बैठे हुए, न उसको उससे तकलीफ है न उसको उससे तकलीफ। बलिया भी कहता, मेरे अजीज जब जानवर अपने को बदल दिया, वाह, तुम कब बदलोगे तय कर लो। जी जी जी। और यही बदलने के लिए तहरीक चल रही है दारे शरीयत। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तब बलियावी आपसे पूछ ले कि अगर ये तहरीक दिल्ली में चलाई जाएगी तो साथ देंगे कि नहीं देंगे। कितने लोग ईमानदारी से देंगे साथ? स्टेज वाले पहले हाथ उठा दें, उठाए रखिए, समझ में आवे। परमानेंट साथ रहना हो तो उठाए रखिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हमारे उलमा उतर गए हैं मैदान में, मीटिंग पे मीटिंग हो रही। अब आप बताओ, आप साथ दोगे कि नहीं दोगे? जोर से बोल कर बताओ, इदारे शरीया की तारीख चले, साथ दोगे कि नहीं दोगे? जोर से बोलो, साथ दोगे कि नहीं दोगे? मेरा उलमा कोई फैसला ले तो मानोगे कि नहीं मानोगे? अगर बलिया भी कोई फैसला ले तो मानोगे कि साथ छोड़ोगे? तो तैयार रहना। नशे की हवेली में रहने वालों, जमीनों की जंग फौज लड़ा करती है, मिशन की फतह की जंग मुस्तफा का आशिक लड़ा करता है। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और इस तारीख का पहला एजेंडा है नामूसे रिसालत। पहला एजेंडा, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पहला एजेंडा नामूसे रिसालत। जोर से बोल, नामूसे रिसालत। जोर से बोल, जोर से बोल। बेशक, सुभान अल्लाह। खोपड़ी में बात आ रही है तो सुन लो, वरना इस मुल्क में कुत्तों के मरने के बाद मातम किया जाएगा, तेरी औलादों के जनाजे पर लड्डू फटेंगे। वहां आप आ चुके हो। बस आखिरी जुमला, नबी की इज्जत का सवाल। अब तक सियासी पार्टियों के झंडे लेकर निकले हो तो दरी बिछाना पड़ा है। मुस्तफा की इज्जत का झंडा लेकर उठोगे तो जमाना तेरे लिए दरी बिछाएगा। और हमने तो नारा दे ही दिया है, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी। तो मैं लगा दूं, आप भी साथ दे दो। जिसकी जितनी संख्या भारी, ये बोलने में क्यों गला सूख रहा है? उसकी उतनी हिस्सेदारी। जिसकी जितनी संख्या भारी, हिस्सेदारी। हाथ उड़ा के बोलो, जो खड़े हैं वो भी, जो पड़े हैं वो भी। जिसकी जितनी संख्या भारी, उसकी उतनी हिस्सेदारी। जिसकी जितनी संख्या भारी। उसकी उतनी हिस्सेदारी। अब मुत्तहिद होने के लिए लंबी चौड़ी तकरीर की जरूरत नहीं। बेशक। अब हड्डी छील कर मत देखो इनके पीछे कैसे। जब लालू के पीछे पूरी कौम उनकी खड़ी हो सकती है, हेमंत के पीछे पूरा जंगल खड़ा हो सकता है, एक टिकैत भाई के पीछे पूरा हरियाणा और पूरा पश्चिमी यूपी खड़ा हो सकता है। अरे याद कर मुसलमान, इसी बॉर्डर पर अगले ने सिर्फ इतना ही तो कहा था
کہ مجھ کو پیاس لگی ہے، کئی دنوں سے پانی نہیں پیا ہوں، پانی پلاؤ۔ غیرت مری نہیں ہے تو اب بحث مت کر، نسلوں کا وجود کا اگر احساس زندہ ہے تو بحث مت کر۔ متحد ہونے کے لیے مصطفیٰ کی عظمت سے بڑا جھنڈا کوئی نہیں ہو سکتا۔ بے شک دیکھا دنیا نے، ہر گھر سے لوٹے میں پانی لے کر نکل پڑے، مٹکے میں پانی لے کر نکل پڑے۔ ایک ایک گھر سے جب پانی نکل پڑا تو حکومتوں کا بھی پانی نکال کے رکھ دیا۔ میرے عزیز، جب ایک پیاسا پانی مانگ دے تو اس کی قوم پانی لے کر نکل جائے تو پانی پانی ہو جائے زمانہ۔ بے شک اس کے بعد بھی اگر ہوش میں نہیں آئے تو اب تم کو کوئی طوفان نہیں، کوئی سور ہی جگا سکتا ہے، وارث رسول نہیں جگا سکتا۔ بے شک اب آخر میں پھر پوچھ لوں کہ تحریک بیداری ادارے شریعہ کر مشن دلی میں چھیڑا جائے تو ساتھ دیں گے کہ چھوڑ دیں گے؟ زور سے بول کر بتاؤ، ساتھ دو گے کہ چھوڑو گے؟ علماء اپنا کام کر رہے ہیں۔ نوجوانوں سے گزارش ہے کہ جو جس علاقے، جس گلی، جس وارڈ میں رہتا ہے، ہر علاقے سے، یہ بلیابی کا یا عالموں کا کام نہیں، مشن کا کام ہے۔ اپنے علاقے سے سنجیدہ، سنجم والا، سنسیئر، سنسیٹیو، سنجیدہ نوجوانوں کا نام، پتہ، موبائل نمبر، واٹس ایپ نمبر لکھ کر کے علامہ سہیل صاحب کے ہاں، مولانا غلام مرتضیٰ صاحب کے ہاں، اور کون کون لوگ ہیں، وہ پوری تفصیل تو میرے پاس آ گئی ہے 32-33 لوگوں کی۔ کسی بھی امام تک پہنچا دیجیے، اپنے علاقے کے اہل سنت کی مسجد کے امام کے پاس، اور نیچے لکھ دیجیے، اپنا نام کیجیے، فلاں علاقے سے میں نے یہ لسٹ بنائی ہے، اس کو اس کارواں میں شامل کر لیا جائے۔ آج اجلاس کے بعد ہم اپنے علماء سے بھی بنتی کریں گے کہ اب تک ہم سب کے لیے چوراہوں پر بیٹھے ہیں، اب اپنی نسلوں کے مستقبل کے لیے بیٹھنے کا آغاز کیجیے، بے شک ورنہ ہم بیٹھنے کے لائق بھی نہ رکھے جائیں، بیٹھانے کے لائق بھی نہ رکھے جائیں گے، اس لیے کہ اٹھانے کے لیے زمانہ ہر ٹیکنیک استعمال کر چکا ہے۔ یار زندہ، صحبت باقی، خدا حافظ، السلام علیکم۔